भट्टी साहब, बड़ी अच्छी तरह से आसिफ ने एक्सप्लेन भी किया, क्या रुकावट है, क्या कबाहत है, क्यों इनकारी है PTI पार्लिमानी कमेटी से? मैडम शेख, सबसे पहले तो चूँकि पीका कानून बन चुका है, तो इसलिए अगर कोई मुझसे गलती हो जाए, गुस्ताखी हो जाए, कोई ऊपर नीचे में हो जाऊं, कोई बड़ा घर या बड़ा आदमी माइंड कर जाए, तो मैं एडवांस माज़रत चाहता हूं। मैडम शेख, वज़ीर आज़म ने एक ताना दिया है, एक बयान बराए बयान दिया है, और हमने उस पर सवाल रख लिया है। क्यों ना अगर वज़ीर आज़म साहब छोड़ दें इसको 2024 को और छोड़ दें 26 नवंबर को, बराए मेहरबानी अब आप इक़्तिदार में हैं, इसमें तो आपको पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की कोई ज़रूरत नहीं है। आप 2014 के धरनों पर एक जुडिशल कमीशन बना दें। आप जो आपका मामला है उसका पिछला जो आप सारा देखना चाहते हैं वो इसमें ले आएँ, आप मेहरबानी करें बना दें। RTS कैसे बैठा था उस पर भी बना दें 2018 में, 2014 का धरना कैसा हुआ था उस पर भी बना दें। छोड़ दें इन सब PTI को। आप तो इक़्तिदार में हैं, आप तो वज़ीर आज़म हैं। मरियम नवाज़ का दरवाज़ा, होटल का कमरे का दरवाज़ा कैसे टूटा था बनाएं। राना सनाउल्लाह या एहसन इकबाल पर झूठे मुकदमे कैसे बने थे, किसने बनाए थे, बनाएं। छोड़ें इनको। और अगर आप ये ताना दे रहे हैं कि 2018 को चीज़ों को मिक्सअप कर रहे हैं, ट्विस्ट कर रहे हैं, तो बराए मेहरबानी सुप्रीम कोर्ट पर हमला हुआ था, एक आपने करवाया था या जिसने भी करवाया था उसको भी कमीशन में ले आए। जस्टिस कयूम की एक ऑडियो आई थी गालिबन वज़ीर आज़म साहब के साथ ही, उसको भी ले आए। और नवाज शरीफ साहब किस तरह गए थे लंदन और लंदन से किस तरह वापस आए वो भी इसमें ले आए। पीछे से सारा ले आए ना, सारा कर ले। एक RO का इलेक्शन हुआ था उसको भी इसमें ले आए। एक आपने नवाज शरीफ साहब ने एन इलेक्शन के दरमियान स्पीच की थी उसको भी ले आए, और उसके कहा था 2/3 अक्सरियत चाहिए, मिल गई, उसको भी ले आए। ये कैसी बात करते हैं? ये कौन लोग हैं? किस तरह के मजाक करते हैं ये? यानी दोनों की बात कर लेते हैं, छोड़ देते हैं। यानी इस वक्त PTI मांग रही है जुडिशल कमीशन, वज़ीर आज़म साहब बात कर रहे हैं पार्लिमानी कमीशन की। और आपको मैं याद दिलाता चलूँ, ये जो अभी मेरे भाई TORs पर और बड़े इस पे शफाफियत पे पूरा उन्होंने बात की, आसिफ बशीर साहब ने, पनामा लीक्स अदालत में जाने से पहले पार्लियामेंट में गया था, 6 महीने TORs ही नहीं बने और रुलता रहा, कभी यहाँ कभी वहाँ, कभी यहाँ कभी वहाँ, और उसके बाद वो अदालत में गया और फिर फैसला हुआ। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कह रही है जुडिशल कमीशन, वज़ीर आज़म कह रहे हैं पार्लिमानी कमीशन या पार्लिमानी कमेटी। ये तो ना करने वाली बात हुई, ये तो मामला लटकाने वाली बात हुई, ये तो सवाल गंदम जवाब चना वाली बात हुई, ये तो मुज़ाकरात को मजाक रात बनाने वाली बात हुई। कौन सा पार्लिमानी कमीशन, कहाँ का पार्लिमानी कमीशन, और किस तरह का पार्लिमानी कमीशन, क्या करेगा? यानी वो करेगा क्या, उसका होगा क्या? यानी आप इसका मतलब है 2025 अब है तो 2029 तक इसी काम में रखना चाहते हैं। और दूसरी, राना सनाउल्लाह साहब इसी सवाल में आप में कह रहे हैं कि अगर PTI कायल कर ले तो अदालती कमीशन बना लेंगे। अभी तो कल राना साहब फरमा रहे थे कि PTI के मुतालबात नाकाबिले अमल हैं। 9 मई पर जुडिशल कमीशन इसलिए नहीं बन सकता क्योंकि कुछ को सज़ा हो चुकी है, कुछ के मामलात अदालतों में हैं। जब मामलात अदालतों में है तो जुडिशल कमीशन क्या करेगा? 26 नवंबर पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पहले हमें जो गोलियां लगने से जान से गए उनके नाम, जो जख्मी हुए उनके नाम, और जो लापता हुए उनके नाम दे, फिर इस पर देखेंगे। और जो दूसरा मुतालबा, चंद 2-4 जुमले मैडम शेख, और जो दूसरा मुतालबा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का राना साहब फरमा रहे थे कि सियासी कैदियों की रिहाई इसलिए नाकाबिले अमल है, राना साहब फरमा रहे थे क्योंकि ये भी मामला अदालतों में। तो आज ये किस तरह कह रहे हैं? मैडम शेख, ज़रा शहबाज शरीफ साहब और राना सनाउल्लाह साहब मरियम नवाज साहबा से पूछ लें क्या वो चाहते हैं मुज़ाकरात, ख्वाजा आसिफ साहब से पूछ लें, अता तारड़ साहब से पूछ लें, या वो जो रोज़ बयानात देते थे इसके खिलाफ उन सारों से पूछ लें। मैडम शेख, बात ये है कि ना ये किसी ने लचक दिखाई है, ना इससे कुछ हासिल वसूल होना है। ये एक ताना दिया था, एक उन्होंने, आप मिक्स अप चीज़ों को देखें, 2014 भी देख लें भाई, पहली मरतबा भी आप रह चुके वज़ीर आज़म, दूसरी मरतबा भी आप रह चुके, दोनों इत्तेहादी हैं। आपने सिर्फ सियासत करनी है 2014 के धरनों पर,
صرف آپ نے سر ویسے انہوں نے 2024 کے الیکشن کی بات بھی کی ہے جو میں آگے جا کر ڈسکس کرتی ہوں. ارشاد بھٹی صاحب کی جو بات ہے اعزاز کہ وزیر اعظم نے جو آفر دی ہے یہ ایک ٹانا ہے, مضحکہ خیزہ اور معاملات کو لٹکانے کے مترادف ہے. آپ سیکنڈ کرتے ہیں اس کو یا اختلاف کریں گے؟ علینا بات یہ ہے کہ میرے خیال میں نیت دونوں طرف سے ٹھیک نہیں ہے. بھٹی صاحب تو ایک طرف کی بات کر رہے ہیں, میرے خیال میں دونوں طرف نیت ٹھیک نہیں ہے. مجھے آپ یہ بتائیے کہ پی ٹی آئی جو آفیشیل سطح پر پارلیمنٹ کے اندر جو مذاکرات ہو رہے تھے اسپیکر قومی اسمبلی کی سربراہی میں, اس سے تو بائیکاٹ کر گئی ہے. لیکن مجھے یہ سمجھ نہیں آئی کہ پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کا چیئرمین پی ٹی آئی کا کیسے بن گیا. مجھے یہ سمجھ نہیں آئی کہ پیکا کا قانون جب سینٹ میں پیش کیا گیا تو پی ٹی آئی کے ممبرز نے اور پی ٹی آئی کے چیئرمین نے پیکا کا قانون کس طریقے سے اس کی حمایت کر دی. وہ تو اس کی مخالفت کر رہے تھے باہر, اور آج بھی پبلکلی وہ اس کی مخالفت کرتے ہیں. تو جہاں پر پی ٹی آئی رابطے میں رہنا چاہتی ہے انویزیبل پاورز کے ساتھ, وہاں پر تو وہ پورے رابطے میں ہے. اور جب وہ سیاسی لوگوں سے مذاکرات کی بات کرتی ہے تو وہ کہتی ہے جی ہم تو ان کے ساتھ بیٹھنے کے لیے تیار نہیں ہیں. اور گورنمنٹ کا کام دیکھ لیجئے, جو شہباز شریف صاحب نے بات کہی, اگر یہ واقعی حکومت کی نیت ٹھیک ہو تو تب بھی معاملات حل ہو جائیں. یہ پبلکلی آ کے کہہ رہے ہیں کہ ہم مذاکرات کرتے ہیں. ایکچولی یہ مذاکرات جو پی ٹی آئی کے ساتھ ان کے ہونے ہیں یہ خود پی ایم ایل این کی مخالفت ہے. یعنی کہ اگر وہ مذاکرات کامیاب ہو جاتے ہیں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ پی ایم ایل این کی سپیس تو ختم ہو گئی. تو کیا پی ایم ایل این جینونلی چاہتی ہے کہ یہ مذاکرات ہوں؟ تو میرا نہیں خیال کہ پی ایم ایل این جینونلی یہ چاہتی ہے کہ مذاکرات ہوں. اسی لیے وہ پبلکلی آ کے سٹینس ایسا دیتے ہیں شہباز شریف صاحب بھی کہ جس میں لگے یہ کہ وہ مذاکرات کرنا چاہتے ہیں لیکن وہ کریں نہ, اور اس طریقے سے پی ٹی آئی کو رکھیں کہ پی ٹی آئی جو ہے جو اپنا فیس جو ہے وہ فیس سیونگ بھی پی ٹی آئی کو نہ مل سکے. اور پی ٹی آئی کی نیت بھی میں نے آپ کو بتا دی ہے. مسئلہ یہ یہاں پر دونوں طرف کی نیتیں ٹھیک نہیں ہیں. اس کی وجہ یہ ہے کہ دونوں طرف جو ہیں وہ انویزیبل پاورز کے اوپر زیادہ یقین رکھتے ہیں, نہ کہ لوگوں کی جو پاور ہے اس کے اوپر یقین رکھیں. آج بھی آپ کمیٹی بنا لیں, پارلیمنٹ کی بنا لیں یا جوڈیشل کمیٹی بنا لیں, جب تک نیت آپ کی ٹھیک نہیں ہوگی کوئی کمیٹی جتنے مرضی اچھے ٹیو آرز بنا لیں وہ کمیٹی آپ کو نتائج نہیں دے گی. کیا آج ایسے لوگ موجود نہیں ہیں پاکستان میں جن کے اوپر تمام جماعتیں آنکھیں بند کر کے اعتماد کر سکیں؟ بالکل ایسے لوگ موجود ہیں جن کی سربراہی میں اگر پی ٹی آئی, اگر نون لیگ, اگر پیپلز پارٹی اعتماد کرنا چاہے تو ان کی سربراہی میں ایک کمیشن, ایک کمیٹی بن سکتی ہے, اور وہ پوری آنیسٹی سے بتا سکتے ہیں بغیر کسی دباؤ میں آ کے. کیا جی کہہ رہی ہیں؟ مثال دیں ہمیں, جیسے کہ کون لوگ ہیں جن کی سربراہی کے اوپر دونوں کو اعتراض نہیں ہوگا, ایسے نیوٹرل لوگ؟ میں کہتا ہوں دونوں کیا تینوں کو, میں نام بتا دیتا ہوں آپ کو. میں سمجھتا ہوں کہ آفتاب سلطان, اور بھی نام بتا سکتا ہوں لیکن ایک بندہ ہے جس کا نام ہے آفتاب سلطان. آفتاب سلطان پاکستان پیپلز پارٹی کے ڈی جی آئی بھی رہے, یوسف رضا گیلانی کے. آفتاب سلطان نواز شریف صاحب کے ڈی جی آئی بھی رہے, اور پھر شہباز شریف صاحب کے چیئرمین نیب رہے ہیں, اور انہوں نے چیئرمین نیب کی حیثیت سے استعفیٰ دے دیا شہباز شریف صاحب کے دور میں. انہوں نے کہا کہ مجھ پہ دباؤ ڈالا جا رہا ہے ان قوتوں کی طرف سے جن کے سامنے میں سرنڈر نہیں کروں گا, اور پی ٹی آئی نے آفتاب سلطان کو سر پہ اٹھا لیا, حالانکہ ماضی میں ان پہ تنقید کرتے رہے. تو آفتاب سلطان پہ پی ٹی آئی بھی اعتماد کرتی ہے, نون لیگ بھی اعتماد کرتی ہے, پیپلز پارٹی بھی اعتماد کرتی ہے, اور نام بھی دیے جا سکتے ہیں. میں نے چونکہ بھی آپ نے سڈنلی یہ پوچھ لیا تو میں نے بتا دیا, جو ڈاکٹر شعیب سڈل کا نام بھی ہے, ان کی بھی بات ہو سکتی ہے کہ ڈاکٹر شعیب سڈل بڑے سینئر آدمی, اور بھی بہت سارے نام ہیں, نام لیتے جائیں گے تو وہ بات دور تک چلتی جائے گی. تو ایسا نہیں ہے کہ یہاں پر مسئلہ نیت کا ہے, نہ گورنمنٹ کی نیت ٹھیک ہے نہ پی ٹی آئی کی نیت ٹھیک ہے. اچھا